अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। पाकिस्तान की सियासत एक दिलचस्प और ख़तरनाक मरहले में दाखिल होने लगी है, जिसमें नवाज शरीफ साहब जो हैं उनका बड़ा अहम किरदार होगा। एक तो उनकी ज़ात का मामला है, दूसरा आर्मी चीफ साहब की एक्सटेंशन का मामला है। इसमें वो ज़ात को देखेंगे या अपनी सियासत बचाएंगे या अपनी पार्टी बचाएंगे, या थोड़े वक्त के लिए वज़ीर आज़म चौथी मरतबा बन के इन तमाम चीज़ों के ऊपर फिर से डील कर लेंगे। अब नवाज शरीफ और फील्ड मार्शल में किस नौइयत का इख्तलाफ है, किस बात के ऊपर है, जिसमें तसलसल या एक्सटेंशन, ये एक नया खेल है। किसकी ऑडियो लीक हुई और दुश्मनी करो और इज़्ज़त पाओ, ये किसके लिए है, और इमरान खान के घर की नीलामी के ऊपर आखिर में बात करूँगा। सबसे पहले साहिब वो देखिए कि बातें सामने आई कि इस वक्त फील्ड मार्शल अमेरिका में हैं। उन्होंने खिताब किया वहाँ पे। अब जो 26वीं आईनी तरमीम हुई थी, ये नुक्ता बड़ा बागौर सुनने वाला है। उसमें 26वीं आईनी तरमीम की रोशनी में जब ये फील्ड मार्शल बना दिए गए और उसके बाद जो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत थी उसको 3 साल से 5 साल के ऊपर कर लिया गया। ये 5 साल के लिए हो जाए अगर आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत, तो इससे तो मैं एग्री करता हूँ 100%। और क्यों करता हूँ मैं आपको बयान कर देता हूँ। लेकिन अब जो आज़म नज़ीर तारड़ हैं वज़ीर कानून, और जो असद कैसर हैं, वो सारे एक पेज पे हैं और वो चाहते हैं कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम के अंदर एक नुक्ता है ना, जिसमें आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत जो है वो 5 साल है, उसको वो रोल बैक करने की कोशिश करेंगे। और PTI यकीनन उनका साथ देगी। क्यों साथ देगी? इमरान खान भी मानते हैं कि बाजवा को एक्सटेंशन देना गलत था। नवाज शरीफ साहब 4-5 दफ़ा मान चुके हैं कि ये एक्सटेंशन है, ये आर्मी चीफ जो मेरिट के ऊपर होता है उसको बाईपास करके नीचे वाले को लगाना गलत था। वो आप देख लें, मुशर्रफ साहब हों, बाजवा हों, या जो भी हो। अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म करेंगे, इस वक्त तो मैं इससे इत्फाक करता हूँ, लेकिन ये 5 साल के लिए ही होनी चाहिए। मैं इत्फाक कैसे करता हूँ? पहली तो बात है कि आर्मी चीफ की तैनाती किसी सदर को साइन करके और वज़ीर आज़म को नाम भेज के तजवीज़ नहीं होनी चाहिए। ये आर्मी का महकमा जाने, आर्मी जाने, वो खुद जाने, वो वही लगाया करें। इस पाकिस्तान का हाल ये है। उसकी वजह क्या है? जब भी एक वज़ीर आज़म इख्तलाफ करेगा कि मैं इस आर्मी चीफ को नहीं लगाऊंगा या इसको एक्सटेंशन नहीं दूंगा, तो वो वज़ारत उज़्मा से फ़ारिग हो जाएगा, उसकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। जैसा कि ख्वाजा आसिफ के बकौल आपने खुद सुना कि जनरल बाजवा नहीं चाहते थे कि वो जाएं और उन्हें ही एक्सटेंशन मिले, और फिर अगर ना भी मिले तो कम से कम आसिम मुनीर जो हैं वो आर्मी चीफ ना बन सकें। ये एक इदारे के अंदर से हमेशा से जंग होती है। अब वज़ीर आज़म होता है 5 साल के लिए, आर्मी चीफ होता है 3 साल के लिए। वज़ीर आज़म ने 5 साल लेना होता है, और आर्मी चीफ के जब 3 साल पूरे होने को होते हैं तो 1 साल पहले से वो ये शुरू कर देता है काम कि मैं एक्सटेंशन लेने के लिए जो हूँ। तो जब वो हाकिम वक्त जो वज़ीर आज़म है वो उसको एक्सटेंशन नहीं देगा, तो आपने देखा होगा कि वो किसी भी वज़ीर आज़म ने आज तक 5 साल पाकिस्तान में पूरे नहीं किए, उन्हें सज़ा हो जाएगी 1 मिनट की, 30 सेकंड की, या इमरान खान की तरह फ़ारिग हो जाएंगे, इतवार को अदालतें खुल जाएंगी। तो इससे बेहतर है कि आर्मी चीफ की भी मुद्दत मुलाजमत 5 साल हो, उसी वक्त हो जब वज़ीर आज़म नया बनता है, उसी दौरानिए में एक साथ टर्न्योर चले, और फिर जो है जब हुकूमत जाए तो आर्मी चीफ भी चला जाए, और ये सारे एक पेज के ऊपर हैं। अब क्या हुआ कि ज़राए के मुताबिक जो नवाज शरीफ साहब हैं वो चाहते हैं कि मैंने पहले भी आर्मी चीफ को लगा के और उनको एक्सटेंशन दे के गलतियाँ की। इस बार इसलिए आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब को बनाया था चूँकि इनकी और इमरान खान के साथ ज़ाती प्रॉब्लम थी, तो वो सारे काम उन्होंने किए जो ज़ाती दुश्मनी की बुनियाद के ऊपर थे। इमरान खान को जेल में डाल दिया, क्रैश करने की कोशिश की, लेकिन इमरान खान मसलसल जो है वो कामयाब है जेल के अंदर रहते हुए भी। और इमरान खान के साथ आवाम की मर्ज़ी, मंशा, अमायद जो है वो शामिल हाल है। इस सारे लंदन प्लान के अंदर नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाना था, लेकिन नवाज शरीफ साहब को वो मनसरा की सीट हार गए। यास्मीन राशिद साहिबा से भी हार गए थे, अलग बात है कि वो सीट दे दी गई, लेकिन शहबाज शरीफ जो थे वो वज़ीर आज़म बन गए। तो अब बात चल रही थी कि बिलावल साहब को शायद पीपल्स पार्टी को नया टेन्योर दिया जाएगा। ज़ाहिर अब्बा अगर सदर हैं तो बिलावल साहब तो हो नहीं सकते वज़ीर आज़म। फिर ये कोशिश थी कि मोहसिन नकवी को बना दें और इस निज़ाम को आगे लेके चलें, चूँकि मोहसिन नकवी साहब ताबेदारी अच्छे से करेंगे, चूँकि वो एक ही फैमिली है और एक ही प्लान के तहत सारा कुछ कर रहे हैं।
اب نواز شریف صاحب کو جب یہ پتہ چلا کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ محسن نقوی کو بنایا جائے، تو نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جو میرے ساتھ وعدے، ارادے اور نیتیں کی گئی تھیں وہ تو پوری نہیں ہوئی، مجھے تو وزیر اعظم نہیں بنایا گیا، تو یا تو مجھے وزیر اعظم بنایا جائے۔ دوسری بات یہ چل رہی ہے کہ مریم صاحبہ کو شاید وہاں پہ لے آئیں وزارت عظمیٰ کے نام کے اوپر، جو کہ بڑا مشکل ہے۔ نواز شریف کو کوئی بھی آرمی چیف وزیر اعظم اس لیے نہیں بنائے گا، میاں صاحب کی ایک بات ٹھیک ہے، وہ ڈٹ جاتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، الگ بات ہے اس بار انہوں نے ڈیل کی چونکہ حالات ایسے تھے۔ اب دیکھنا ہے کہ میاں صاحب اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے موجودہ آرمی چیف فیلڈ مارشل کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے، یا ماضی سے سبق سیکھتے ہوئے یہ دوبارہ غلطی نہیں کریں گے۔ اگر آرمی چیف کہتے ہیں کہ میں آپ کو وزیر اعظم بنوا دیتا ہوں یا بنا دیتا ہوں، چھوٹے بھائی کی جگہ بڑے بھائی آ جاتے ہیں، تو بات تو ختم ہوگی نا، پھر تو آرمی چیف جو ہیں ان کی مدت ملازمت بھی بڑھ جائے گی، سارا کچھ ہو جائے گا۔ میاں صاحب اس بار یہ سٹینڈ لے کے ثابت کرنے کی یہ کوشش کریں گے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ وزارت عظمیٰ کے لیے ہر دو صورت میں جائیں گے، وہ بھی ایسے حالات میں وہ ٹکرانے کی کوشش کریں گے، ایکسٹینشن نہیں دیں گے، ایکسٹینشن کا تسلسل نہیں ہوگا، تو اس سارے عمل میں وہ یہ بھی دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کو کیا فائدہ ہوگا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کر لیں، لیکن پی ٹی آئی بھی ڈیل نہیں کرے گی۔ یہ وہ وقت آئے گا جب میاں صاحب اکڑ جائیں، ڈٹ جائیں، کوئی ایکسٹینشن نہیں دینی، نیا آرمی چیف آئے جو بیلنس طریقے سے آگے بڑے، ساری چیزیں ہوں، بھلے عمران خان مضبوط ہے، تو یہ تمام سیاسی جماعتوں کا ایک نیک اور ایک پیش پہ آنے کا بہترین وقت آ چکا ہے کہ نہ کسی کو ایکسٹینشن دیں، نہ 26ویں آئینی ترمیم کا وہ نوٹیفیکیشن باضابطہ جاری کر کے آرمی چیف کی مدت ملازمت 5 سال کی جائے، بلکہ وہ جو محسن نقوی کو لا کے 27ویں آئینی ترمیم اور سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں اور پھر یہ سارے اختیارات اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں، اس راستے کو بھی روکا جائے اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ بہتری آئے۔ اب میاں صاحب جو ہیں اور آرمی چیف فیلڈ مارشل جو ہیں، ان کے درمیان اختلافات اس بات پہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس میں کوئی خوشی والی بات نہیں ہے کہ اختلافات ہو جائیں۔ ہاں، اختلاف اگر ہو تو اس بات کے اوپر ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے کہ ہم نئی ایکسٹینشن نہیں دیں گے، جو میرٹ کے اوپر نیا آرمی چیف ہے اس کو لگایا جائے اور آگے بڑھا جائے، اور ملک کے اندر جو اختلافات ہیں سیاسی جماعتوں کے آپس میں ان کو ختم ہو جانا چاہیے۔ اور اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کے عمران خان نے بھی سیکھ لیا، پیپلز پارٹی نے بھی سیکھ لیا، اور نون لیگ تو بارہا مرتبہ سیکھ چکی ہے، صرف وہ عمل کرنے کے اوپر نہیں آ رہے۔ تو یہ ایکسٹینشن کا ہونا یا نہ ہونا، یہ جو ایک پیج تھا، یہ پھٹے گا نہیں پھٹے گا، کیا چیزیں ہوں گی، کس طرف چیزیں جائیں گی، یہ بڑا ایک اہم نقطہ ہے۔ اور آرمی چیف کی وطن واپسی کے بعد چونکہ نومبر تک انہوں نے یہ سارے فیصلے کرنے ہیں، تو اس میں میاں محمد نواز شریف صاحب کا بڑا اہم کردار ہوگا، جس کے اندر ہم نے دیکھنا ہے کہ میاں صاحب کس چیز کے اوپر جائیں گے۔ کیا وزارت عظمیٰ کا تاج اپنے سر کے اوپر ڈال کے ایسے نامساعد حالات میں خوشی سے یہ بات قبول کریں گے، اپنی بات منوائیں گے، ضدی بن جائیں گے، یا پھر چاہیں گے کہ یہ نظام ایسے ہی چلتا رہے لیکن کسی آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے۔ یہ ایک گورکھ دھندا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں اس بات کی سمجھ جو ہے وہ واضح طور کے اوپر آ جائے گی۔ اب میاں صاحب کی پارٹی کے اندر بھی بے شمار ایسے لوگ ہیں، بلکہ پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، نون لیگ، ہر جماعت میں اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، جہاں سے جو میٹنگز اور کچھ چیزیں ہوتی رہیں، وہ سننے میں آیا کہ وہ باتیں لیک ہو چکی ہیں میاں صاحب کی، نواز شریف صاحب کی پارٹی کی جو میٹنگ ہوئی کہ جس میں میاں صاحب نے کہہ دیا کہ ہم کوئی ایکسٹینشن نہیں دیں گے، انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا، ویسے کیا، فلاں چیز ہوئی۔ اب دیکھیں کہ عمران خان کے گھر کی نیلامی کی بات ہو رہی ہے، اور عمران خان سے دشمنی کرو اور عزت پاؤ۔ یہ مخالفین بھی مانتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو ٹکرائے گا، جو اس کے ساتھ سیاست میں کھڑا ہوگا، چونکہ وہ پاورفل آدمی ہے، تو کسی بھی پاورفل آدمی کے ساتھ جب آپ ٹکراتے ہیں تو آپ کو عزت ہی ملتی ہے، بھلے آپ کی ناکامی ہی کیوں نہ ہو۔ تو عمران خان کے گھر کی نیلامی کی بات چل رہی ہے۔ ابھی تک پی ٹی آئی جو جماعت ہے، اس کے جو سیکرٹری جنرل ہیں سلمان اکرم راجہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری شنید میں ایسی کوئی بات ہے نہیں ہے، اگر ملک ریاض صاحب کی پراپرٹی جو ہیں وہ نیلام ہو سکتی ہیں، تو عمران خان صاحب کی جو پراپرٹی ہیں، جو بنی گالا ہاؤس ہے، اس کو بھی نیلامی کے لیے ایک شوشہ چھوڑا جا سکتا ہے، پریکٹیکلی بھی چیز کی جا سکتی ہے، چونکہ دشمنی کی حد تو ان کے پاس اتنی ہے کہ کوئی بھی حد یہ جو ہے وہ پار کر سکتے ہیں۔ مگر جب عمران خان کے گھر بنی گالا کی نیلامی ہوئے گی تو اس کو کون خریدے گا، کیا ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور دوسری جانب یہ خبریں بھی چل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر سے جو ہے وہ کسی اور جگہ منتقل کیا جائے۔ میں اگلے ایپیسوڈ میں کوشش کروں گا اس کے اوپر تفصیل سے بات کروں، اور کچھ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اور کچھ اور لوگ بھی جو ہیں وہ آپس میں یہ چیزیں سوچ رہے ہیں کہ یہ میاں صاحب والی بات، یہ ایکسٹینشن والی بات، یہ سارے عمل اعمال جو ہیں کس طرف ہم نے آگے بڑھنا ہے اور کیا چیزیں کرنی ہیں۔ تو یہ باتیں جو ہیں وہ اچھے پیرائے میں، اچھے لیول کے اوپر ڈسکس ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ عمران خان صاحب کی جہاں تک بات ہے، اس شخص نے
जेल के अंदर क़याम करके, बीमार ना हो के, खड़े हो के, स्टैंड लेके ये साबित किया है कि पाकिस्तानी कौम हर उस शख्स को पसंद करती है जो दलेर है, जो इस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़ा हो जाए। पहले भी जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ लड़ा उसका अवाम ने साथ दिया, वो चाहे वोट को इज़्ज़त हो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब क्यों ना हो, चाहे वो इमरान खान हों, चाहे वो जरदारी साहब थोड़े अरसे के लिए हों, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो क्यों ना हों। तो अब पाकिस्तान के अंदर एक बात तय हो चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो टकराएगा, जो उनको सियासत में, चीज़ों में, अदलिया में मुदाखलत करने से रोकेगा, अवाम उसका साथ देंगे। और मियाँ साहब क्या वज़ारत उज़्मा के मनसब के ऊपर बैठ के डील कर लेंगे एक मरतबा फिर से, एक्सटेंशन दे के ये तय करेंगे, या फिर टकरा के और एक्सटेंशन ना दे के स्टैंड लेके कुछ साबित करेंगे कि अपना बयानिया वापस लिया जाए और कुछ ऐसे काम किए जाएँ जिसकी वजह से उनकी पार्टी की जो साख बुरी तरह मुतासर हुई है उसको बहाल किया जाए। फैसल वावड़ा की जानिब से ये कह देना कि ये घर के अंदर बैठ के हमने प्लेटलेट्स कम होने की रिपोर्ट बनाई थी, मेरे ख्याल से नून लीग पूरी जो है उसके लिए बिलखुसूस नवाज शरीफ साहब की सियासी साख को बुरी तरह डैमेज करने के लिए फैसल वावड़ा की जानिब से इतना ही कह देना काफ़ी था, चूँकि वो इनको ब्लैकमेल कर रहे हैं। देखो हमने आपको हुकूमत दी, जब वो कहते हैं कि क्यों दी तो कहते हैं ली क्यों थी, तो इनको फंसाया उन्होंने अपने मफादात के लिए और इमरान खान को कुचलने के लिए, चूँकि इन सब के मफादात एक थे। जिस चीज़ की खातर नून लीग ने अपनी सत्यानाश करवा दी, सारा कुछ हुआ, इस्टेब्लिशमेंट एक्सपोज हो गई, वो इमरान खान आज भी मजबूत है, कमज़ोर नहीं हो सका और चीज़ें उसी तरह से जो हैं वो आगे बढ़ रही हैं। आपको इस सारे अमल में क्या लगता है, किस तरफ चीज़ें दिखाई देती हैं, आप क्या सोचते हैं? अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो दूसरे व्लॉग के अंदर मज़ीद नई खबरों के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।